बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक हो? खैरियत है? उम्मीद करें तुसा खैर खैरियत नाल हसो। तुसा लोग पावे सारा यूट्यूब ते फेसबुक चैनल वसैब दे रंग अज तक असां जेरे वसैब दे रंग दे विच जेरे इलाके की सैर करवाने पे हैं वो इलाका है गेलेवाल दा और तो गेलेवाल दे रंग भी दिखेने हैं तो इलाके की सैर भी करनी है। जेरे दोस्त सारे चैनल को सारी वीडियो को पहली मरतबा वो सारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें तो चैनल का लिंक भी जेरा है दूसरे ग्रुप पर शेयर करें और उनके हैं गेलेवाल दे इलाके। असां मौजूद हैं एक मैंगो फार्म विच। ये पंजाब का सब को वड्डा मैंगो फार्म है जिंदे विच कई किस्म दे अंब दियां वैरायटियां मौजूद हैं। आओ तुहाकू ई मैंगो फार्म दी सैर भी करेंदे हैं ते तुहाकू इंदे विच मौजूद अंबां दे बारे विच भी दसेंदे हैं। ये साढ़े पंजाब दा सब तो वड्डा मैंगो फार्म है जिंदे विच बहुत सारियां किस्म दे अंब मौजूद हैं। इंदा रकबा कई सौ एकड़ दे मुश्तमिल है। इंदे विच सिंधड़ी, चौंसा, लंगड़ा, दुसहरी, अनवर लटोर, समर बहेश्ती ते बहुत सारे दियां अंबां दियां किस्मां इंदे विच मौजूद हैं। अजकल चूँकि अंब दा सीज़न है और अजकल जेरी वैरायटी दी पैदावार इत्थों पटींदी पई है वो है सिंधड़ी। इंदे अंब ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान दे विच मशहूर हैं बल्कि बैरून मुल्क भी पसंद किए हुए हैं। असां बाग दे दरमियान वाली सड़क पे मौजूद हैं और साढ़े दुहां पासों खूबसूरत अंबां दे दरख्त मौजूद हैं। अजकल चूँकि अंबां दी पटाई जारी है, दरख्तां कनू अंब पटते उन्हां को उठाई हिकी जाते कट्ठा किया वेंदे ते वल ट्राली ट्रैक्टर दे जरिए उन्हां को कलैक्टिव पॉइंट दे कट्ठा किया वेंदे जित्थां उन्हां को मुख्तलिफ अकसाम दे विच तकसीम किया वेंदे जिंदे विच VIP, स्पेशल ते इंपोर्टेड क्वालिटी मौजूद हैं। तुसां इत्थों दे कलैक्शन पॉइंट तो आते हर किस्म दे अंब खिन भी सकते वे। ये खूबसूरत मैंगो फार्म लोधरा दे इलाके गेलेवाल दे विच मौजूद है। तुहाडा अगर ई पासे कदाहीं गुजर थीवे तो ई मैंगो फार्म का तुसां ज़रूर विजिट करो। ये एक बहुत खूबसूरत जगह है। जी सही भैनी ते भिरावो, आओ तुहाकू ई मैंगो फार्म दे स्टॉक पॉइंट का विजिट करवाने हैं। मेरे बिल्कुल सामने तुहाकू खूबसूरत अंब दे बूटे नज़र आते पे उसन। ई मैंगो फार्म दे दरमियान चो लोधरा शुजाबाद रोड गुजरदा पे ते सामने ही एक स्टॉक पॉइंट है जिथा
درختاں نالوں ਅੰਬ پٹن دے بعد انہاں کو ٹریکٹر ٹرالی دے ذریعے انہاں سٹاک پوائنٹ تے کٹھا کیتا ویندے۔ مینگو فارم دے وچ بہت سارے سٹاک پوائنٹ ہیں۔ میں صرف 3 سٹاک پوائنٹ دے بارے جاندا تے میں ہی وقت روڈ دے اتے موجود ہاں اور میری پچھلی سائیڈ دے اے روڈ لودھراں شوجاباد روڈ ہے۔ آؤ تو کو سٹاک پوائنٹ دا وزٹ بھی کرویں دوں تے اساں اتھوں ਅੰਬ بھی خرید کرنے۔ اتھاں بہت سارے لوگ اپنے اپنی کام وچ مصروف ہیں۔ کچھ پیٹیاں بنے دے پین، کچھ لوگ ਅੰਬ پیٹیاں پیکنگ کریں دے پین تے کچھ لوگ ਅੰਬ دی چھاٹی کریں دے پین۔ اے VIP کوالٹی ہے۔ ان دے بعد اتھاں ایک سپیشل کوالٹی آدیں۔ سٹاک پوائنٹ تے کٹھا کرنے دے بعد ਅੰਬ کو 3 جائیں تے تقسیم کیتا ویندے، چھوٹا سائز، درمیانہ سائز تے ول وڈا تے ہکو جیاں سائٹ۔ این پاسے ایکسپورٹ کوالٹی ہے جے کو گتیاں دے پیٹیاں وچ پیک کیتا ویندا پے۔ یہ کوالٹی بیرون ملک ایکسپورٹ کیتی ویندی ہے اور ساڈے این ملک دے پاکستان دے ਅੰਬ کو بیرون ملک بہت پسند کیتا ویندے۔ ایک گتے دی پیٹی دے وچ پیک کیتا ویندا پے اور این دا سائز تقریباً ہر دانے دا ہکو جیاں ہوندے۔ ایک بال بڑی خوبصورتی نال گتے دی پیٹیاں کو بنیدا بیٹھے تے ول اتھوں انہاں کو سامنے ہی بے کچھ لیبر دوست موجود ہیں جیرا کہ ਅੰਬ دی پیکنگ وچ مصروف ہیں اور پچھو ہی بہت ساریاں پیٹیاں پین۔ اتھوں دی خاص گال اے ہے کہ این مینگو فارم وچ کوئی ہزاراں دی تعداد وچ لوگ کم کریں اور جنہاں دا روزگار این مینگو فارم نال وابستہ ہے۔